अस्सलाम वालेकुम। NDN 24 न्यूज़ HD के साथ मैं हूं नाइला नज़ीर और मैं हूं अरीश नदीम। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। खबर शामिल करते हैं। इस्लामाबाद एहतसाबी अदालत ने फरागोगी, शहजाद अकबर और जुल्फी बुखारी के बैंक अकाउंट मुजमद करने का हुक्म कर दिया। इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत के जज मोहम्मद बशीर ने 190 मिलियन पाउंड केस में PTI रहनुमा शहजाद अकबर, जुल्फी बुखारी और फरागोगी के असासे और बैंक अकाउंट्स मुजमद करने का हुक्म दिया। एहतसाब अदालत ने 190 मिलियन पाउंड केस में 6 मुल्जिमान के असासे और बैंक अकाउंट्स मुजमद करने का हुक्म दिया। एहतसाब अदालत ने मुल्जिमान के नाम रजिस्टर्ड गाड़ियाँ भी जब्त करने का हुक्म दिया, जबकि अदालत ने इश्तिहारी करार देने के बाद तमाम मुल्जिमान की दायमी वारंट गिरफ्तार जारी कर दिए। अब आपको पेश करेंगे इस्लामाबाद से, जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी इमरान खान को GHQ हमला केस में भी गिरफ्तारी डाल दी गई। रावलपिंडी की इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज मलिक एजाज ने केस की समाअत की, जिस सिलसिला में इमरान खान को अदालत में तलब किया गया था। तहम जेल हुकाम ने इन्हें पेश करने से माजरत कर ली, जिसके बाद इनकी वीडियो लिंक के जरिए पेशी यकीनी बनाई। दौरान समाअत SHO आर बाजार ने इमरान खान के जिस्मानी रिमांड की इस्तदा की, जिसे अदालत ने मुस्तरद किया। अदालत ने कहा कि 9 मई से मुतल्लिक जितने भी मुकदमात में इमरान खान नामजद हैं, उनकी तफ्तीश अडियाला जेल में ही की जाएगी। अब आपको बताते चले, लाहौर निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने कहा कि मौसम सरमा की तातीलात के बाद स्कूल 10 जनवरी को ही खुलेंगे। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी ने एक बयान में कहा कि मौसम सरमा की तातीलात के बाद पंजाब भर में स्कूल 10 जनवरी से खुल जाएंगे। काम सर्दी की लहर के बायस 22 जनवरी तक स्कूल खुलने का वक्त सुबह 9:30 बजे होगा। सर्दियों की तातीलात और नई स्कूल टाइमिंग से मुतालिक महकमा स्कूल एजुकेशन ने नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया। महकमा स्कूल एजुकेशन के नोटिफिकेशन के मुताबिक 22 जनवरी तक सरकारी व निजी स्कूल सुबह 9:30 बजे लगेंगे और 23 जनवरी से औकात मामूल के मुताबिक होंगे। नोटिफिकेशन में छुट्टी का वक्त दर्ज नहीं है। छुट्टी के वक्त का तयन न होने के बायस तलबा और वालिदैन अबहम का शिकार होंगे। शहबाज शरीफ इलेक्शन लड़ने के लिए अहल हैं या नहीं, इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने दूसरी समाअत भी मुस्तरद कर दी। मुस्लिम लीग नून के सदस्य शहबाज शरीफ के खिलाफ दूसरी अपील भी मुस्तरद कर दी गई। सिंध हाई कोर्ट के इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने साबिक वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के अन्य 242 से कागजात नामजदगी मंजूरी के खिलाफ अपील पर समाअत की, जिसमें दरख्वास्त गुजार हसनैन चौहान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि शहबाज शरीफ ने अन्य 242 के कागजात में दुरुस्त हल्फनामा नहीं लगाया। दरख्वास्त गुजार ने वज़ीर कहा कि शहबाज शरीफ ने गलत हल्फ बयानी में कारोबार से मुतालिक बयानी की। RO का फैसला कालअदम करार देकर शहबाज शरीफ के कागजात मुस्तरद किए जाएं। इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने दरख्वास्त गुजार के दलाल सुनने के बाद अपील मुस्तरद कर दी, ताहम तहरीरी फैसला बाद में जारी किया जाएगा। वाज़ेह रहे, गुज़िश्ता रोज भी इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने कराची के हल्का NA 242 से शहबाज शरीफ के कागजात नामजदगी की मंजूरी के खिलाफ अपील मुस्तरद की थी, जबकि इसी हल्का से MQM पाकिस्तान के मुस्तफा कमाल भी उम्मीदवार हैं। अब आपको बताते चले, पेशावर हाई कोर्ट में इंतखाबी निशान वापसी लेने की समाअत दोबारा शुरू। पेशावर हाई कोर्ट के जस्टिस एजाज अनवर और जस्टिस अरशद अली पर मुश्तमिल बेंच केस की समाअत कर रहा है। PTI वकील शाह फैसल वकील और इलेक्शन कमीशन के वकील सिकंदर शाह महमद अदालत में पेश हुए। PTI वकील ने अदालत से इस्तात की कि बैरिस्टर गौहर रास्ते में हैं, केस को कुछ देर के लिए मुलतवी कर दिया जाए। इस दौरान इलेक्शन कमीशन के वकील ने कहा कि हम जवाब जमा करते हैं, जिस पर जस्टिस एजाज अनवर ने कहा कि आप भी जवाब जमा कर लें। अदालत ने केस की समाअत कुछ देर के लिए मुलतवी कर दी। वाज़ेह रहे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने 22 दिसंबर को PTI इंट्रापार्टी इंतखाबात कल अदम करार दे दिए। बुलेटिन में रुक करते चलें जी इलाकाई खबरों का, और आपको पेश करते चलें जी रेवन रोड लाहौर से, जहाँ पर NA 126 में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के नामजद MNA के उम्मीदवार चौधरी अमजद ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि आने वाला दौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मंशूर है कि जो वादे करेंगे वो पूरे किए जाएंगे। इलेक्शन में क्योंकि पहली दफ़ा वो खड़े हो रहे हैं इलेक्शन। जी, मैं सबसे पहले तो जनाब चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को वेलकम करता हूं कि वो लाहौर में तशरीफ़ लाए। उन्होंने लाहौर से इलेक्शन लड़ने का फ़ैसला किया और इंशाअल्लाह वो लाहौर से कामयाब होकर पंजाब और लाहौर में बैठेंगे और जमहूरियत के पर यकीन रखते हुए इंशाअल्लाह पंजाब और लाहौर में जो लोग सवाल करते हैं कि पाकिस्तान पीपल पार्टी कमज़ोर है, वो इनके मुंह पर इंशाअल्लाह तमांचा होगा 8 फरवरी को, और इंशाअल्लाह बिलावल भुट्टो जरदारी साहब लाहौर में बैठकर पंजाब में बैठकर। अब आपको बताते चले, पहाड़ से पहाड़ में इंतखाबी मुहिम का सिलसिला जारी। पहाड़ इंतखाबी मुहिम मोहब्बत का सफर। सफ़ीर अब्बास अफरीदी के काफिले में दरह आदम खेल के दर्जनों खानदानों ने शमूलियत इख्तियार की। पहाड़ दरह आदम खेल कोही वाल हुजरा महबूब अली में आमिर और महबूब अली की जानिब से कौमी असम्बली हल्का NA 35 व सूबाई असम्बली हल्का P के 91 उम्मीदवार सैनिटर अब्बास खान अफरीदी के हक में शमूलियत प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। आइंदा इंतखाबात के लिए दोनों भाइयों को मुकम्मल हमायत का ऐलान किया। तकरीब से खिताब करते हुए मुकर्रीन ने कहा कि अब्बास अफरीदी की खिदमत किसी से ढकी छुपी नहीं। इस बार
در آدم کھیل کے تمام پولنگ اسٹیشن جیت کر دکھائیں گے۔ اس کے بعد عباس افریدی نے کہا کہ تمام مسائل سے بخوبی آگاہ ہوں، تمام مسائل ترجیح بنیادوں پر حل کریں۔ اب آپ کو بتا رہے ہیں کہ پنجاب پولیس میں محکمانہ ترقیوں کا سفر تیزی سے جاری ہے۔ ٹریفک پولیس کے 37 اسسٹنٹس کو سینئر ٹریفک اسسٹنٹس کے عہدے پر ترقی دے دی گئی۔ ٹریفک پولیس کے 37 اسسٹنٹس کو پہلی بار محکمانہ ترقی دی گئی۔ رینکس لگانے کی تقریب سینٹرل پولیس آفس میں منعقد ہوئے۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور اور سی ٹی او لاہور عمارہ اطہر کی ٹریفک پولیس کے یونیفارم میں تقسیم میں شرکت۔ ڈی آئی جی اسٹیبلشمنٹ ڈاکٹر انعام وحید، سی ٹی او لاہور عمارہ اطہر، اے آئی جی ایجمن بلال عمر، اے آئی جی انسپیکشن شائستہ ندیم سمیت دیگر افسران بھی موجود۔ سینئر افسران نے ٹریفک پولیس کے اہلکاروں کو سینئر ٹریفک اسسٹنٹس کے عہدے پر پروموشن کے رینکس لگائے۔ 2023 میں بہترین کارکردگی کے حامل 20 ٹریفک افسران اور اہلکاران میں نقد انعامات اور تعریفی اسناد بھی تقسیم کی گئی۔ اب آپ کو بتاتے چلے کوہاٹ میں گور سیف اللہ خان اور محمد شیب کی کامیابیوں کا سلسلہ جاری۔ کوہاٹ درآدم کھیل قوم شراکی تاڑے ضلع کے غیور عوام نے علاقے کے بہتر مفاد میں جمعیت علماء اسلام کے نامزد امیدوار این اے 35 گور سیف اللہ خان بنگش اور حلقہ پی پی کے 90 حاجی شعیب افریدی کی مکمل حمایت اور بھرپور سپورٹ کرنے کا اعلان کر دیا۔ اہلیان علاقے کا کہنا تھا کہ امیدوار جو بھی ہو، ہمارا ووٹ صرف کتاب کا ہے۔ انشاءاللہ جمعیت کا پیغام گھر گھر گلی گلی پہنچانے کے عزم کا اظہار کیا۔ اب آپ کو بتاتے چلیں بلیٹن میں کوٹ غلام محمد سے، جہاں پر پی ایس 47 سے پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار کو عوام کی جانب سے مبارکباد دینے کا سلسلہ جاری ہے۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جان لیتے ہیں ہمارے نمائندہ قاری نثار احمد سے۔ جی قاری نثار، بتائیے گا۔ جی، صوبائی اسمبلی سندھ کے حلقہ پی ایس 47 کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کے نامزد امیدوار رئیس نور احمد خان برگڑی نے کہا کہ وہ ایک مرتبہ پھر منتخب ہو کر عوام کی پہلے کی طرح خدمت کرتے رہیں گے۔ پارٹی کی جانب سے باضابطہ طور پر امیدوار نامزد کیے جانے کے بعد وہ اپنی رہائش گاہ پر مبارکباد دینے کے لیے آنے والے مختلف وفود اور لوگوں سے بات چیت کر رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے نہ صرف حکومت بلکہ حکومت سے باہر رہتے ہوئے بھی ہمیشہ عوامی خدمت کی مثالیں قائم کی ہیں۔ رئیس نور احمد خان برگڑی نے کہا کہ حلقے میں ریکارڈ ترقیاتی کام کروانے کا کریڈٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو جاتا ہے۔ علاوہ ازیں رئیس نور احمد خان برگڑی نے NN24 سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ حاسدین کی جانب سے مختلف افواہیں پھیلائی گئی کہ انہیں پارٹی نے ٹکٹ کے لیے مسترد کر دیا، جو غلط ثابت ہوئی۔ پارٹی نے مجھ پر اعتماد کیا ہے، میں اس کے لیے اپنے قائدین کا مشکور ہوں اور ان کے اعتماد پر پورا اتروں گا۔ انہوں نے کہا کہ وہ ماضی میں بھی حق سچ کے ساتھ تھے اور آئندہ بھی حق سچ کے ساتھ کھڑے رہیں گے۔ جی، اب آپ کو بتاتے چلے دیر ابر سے دیر بالا میں انسداد پولیو مہم کا سلسلہ جاری۔ انسداد پولیو مہم دوسری روز سخت سیکورٹی انتظامات کے ساتھ جاری۔ ضلع کے تمام داخلی اور خارجی راستوں پر پولیس اہلکاروں کو الرٹ اور مختلف مقامات پر پولیس کی اضافی ناکہ بندیاں قائم کر کے چیکنگ کے عمل کو مزید سخت کر دیا گیا۔ ڈی پی او دیر بالا وقار احمد بذات خود پولیو مہم کی سیکورٹی انتظامات کا براہ راست نگرانی کر رہے ہیں۔ پولیو ٹیموں کی سیکورٹی یقینی بنانے کے لیے تمام دستیاب وسائل بروئے کار لا کر انسداد پولیو مہم کے پرامن انعقاد کو یقین بنایا اور تمام پولیس جوان اپنے تحفظ کی خاطر بل پروف ہیلمٹ اور جیکٹ بھی لازمی استعمال کریں۔ بلیٹن میں بات ہوگی صادق آباد کی، جہاں پر اسمگلنگ کی بڑی کوشش کو ناکام بنا دیا گیا۔ قومی شاہراہ پر کسٹم انسپیکٹر احمد بن سہیل اور جنید اقتدار کی کارروائی۔ نان کسٹم پیڈ سامان سے بھرا ہوا ٹرک پکڑ لیا گیا۔ ٹرک میں سے کروڑوں روپے مالک کی نان کسٹم اشیاء برآمد۔ ٹرک کو تحویل میں لے کر ملزمان کے خلاف کسٹم ایکٹ کے تحت کارروائیاں جاری۔ نان کسٹم چیزوں کو اسمگلنگ کرنے والوں کے خلاف سخت قانونی کارروائی عمل میں لائی جائے گی۔ انسپیکٹر کسٹم۔ اب آپ کو بتاتے چلے کشمور میں بھی نگران حکومت کچے کے ڈاکوں کا کچھ نہ بگاڑ سکی۔ تمام تر وسائل بروئے کار لانے کے باوجود آپریشن بری طرح ناکام۔ نگران حکومت نے ڈاکوں کے خلاف آپریشن کے لیے اربوں روپے کی منظوری دے دی۔ 3 ماہ سے پولیس اور رینجرز کا مشترکہ ٹارگٹ آپریشن جاری ہے، لیکن رزلٹ صفر۔ آپریشن کے نام پر اربوں روپے پانی میں بہہ گئے۔ انڈر پاس وے روڈ پر ڈاکوں کی مسلسل یلغار، گڈز ٹرانسپورٹ پریشان۔ 3 روز قبل نائج کوٹ کے قریب اغوا کیے جانے والے ڈرائیوروں پر بدترین تشدد کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل کر دی گئی۔ ڈاکوں نے 6 ٹرک کے ٹائر برسٹ کر کے 9 ٹرک ڈرائیوروں کو اغوا کر لیا۔ ویڈیو میں ڈرائیور پر تشدد کرتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ مغوی کے جسم پر تشدد کے نشانات بھی واضح دیکھے جا سکتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے چلیں جی نوشہرہ سے، جہاں پر نوشہرہ کے گاؤں جڑوبہ میں پاکستان عام آدمی موومنٹ کے حوالے سے ایک پروکار پروگرام منعقد ہوا۔ صوبیدار ظفر، حوالدار منصف اور دیگر مشران کی جانب سے پاکستان عام آدمی موومنٹ کے لیے پروگرام، جس میں سب نے آنے والے الیکشن میں سربراہ پاکستان عام آدمی موومنٹ میں جنرل ریٹائرڈ سعد کھٹک کا بھرپور ساتھ دینے کا وعدہ کیا۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز HD، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر امن کے ساتھ۔